औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मित्रों, सज्जनों, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं AMB अलिफ मीम बा इंफोटेनमेंट और मैं हूँ आपका होस्ट नदीम हैदर। आज की जो टॉप स्टोरी है, जो कि कुछ अर्सा चलती रहेगी, वो है कि फैसल वाडा साहब की विकेट ही उड़ गई। लेकिन इसको अभी तक जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उसकी जो क़यादत है, उसके जो तर्जमान है, वो भी खैर इसको तस्लीम नहीं कर रहे हैं। इस सिलसिले में हमारी जो बात हुई मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा से, और उन जो कि इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं PTI की पंजाब की, उनसे कहा, मैंने कहा देखिए आपका तो बहुत बड़ा नुकसान हो गया। तो उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं, ऐसे ये तो कोई ऐसा मसला नहीं है। इससे पहले भी क्या हुआ था, इसी तरह एतराज़ात लगते गए, लेकिन हम जब हाई कोर्ट में जाते हैं तो वहाँ से हमें क्या होता है, इंसाफ मिल जाता है, दूसरों को रिलीफ मिलता है, PTI को क्या मिलता है, इंसाफ मिलता है। अब सूरत हाल जो है बड़ी कोई गंभीर किस्म की बनती जा रही है, और जो मुख्तलिफ जो कई पेशन गोइयाँ करने वाले जो कुछ नजूमी हैं या ऐसे अफराद हैं, वो मुख्तलिफ पेशन गोइयाँ कर रहे हैं कि बिसात बिछ रही है, इमरान खान साहब का घेरा तंग किया जा रहा है, और एक विकेट जो है उनकी मज़ीद गिरा दी गई है। और वो विकेट किसकी गिराई गई है? फैसल वावडा साहब की, जो कि क्या है, PTI के बड़े कुछ जारहाना खिलाड़ी थे। उनके आप मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में देखें कि किस तरीके से वो आते थे। कभी बूट उठा के ले आते थे, कभी जो है बाकायदा तौर पर अपोजिशन को तंज़ो के तीर ऐसे बरसाना कि कोई बंदा भी जो है इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल नहीं करता था कि जिस तरह के फैसल वावडा साहब जारहाना अंदाज उनका एक होता था। ठीक है, तो बात यह है कि अगर उनकी लाइफ थोड़ी सी देखनी हो तो उनका जाकर ट्विटर अकाउंट देखें, जिसके ऊपर सबसे पहले तो उन्होंने ये बताया हुआ है कि मैंने शहबाज शरीफ के खिलाफ 2018 के अंदर इलेक्शन क्या था, जीता था। उसके बाद डिफरेंट स्टोरीज हैं, और स्टोरीज के साथ साथ आप इसको देखते आएंगे तो आपको पता चलता रहेगा कि इनकी क्या आखिर प्रोफाइल क्या है। पहले इस काम पर बहुत सारे पैसे लग जाते थे, किसी की प्रोफाइल बनाने में और किसी की इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करने में बहुत सारे पैसे लग जाते थे। लेकिन अब ट्विटर और फेसबुक ने इस काम को क्या कर दिया, बड़ा आसान कर दिया कि किसी भी शख्सियत का आपने जायचा खींचना हो तो उसके क्या कर लें, जाकर ट्विटर हैंडल को देखें, अकाउंट को देखें, आपको सब पता चल जाएगा कि क्या कर रहे हैं एक्टिविटीज़, और उनके शौक़ क्या क्या थे। इसी तरह उनका एक शौक़ जो हमारे सामने आया, वो क्या था, महंगी महंगी गाड़ियों में फिरना, बाइक्स का उनको शौक़ था। और उसके साथ साथ जो अब ये शौक़ इंसान के होते हैं तो इसको बुरा भी नहीं समझना चाहिए। अब वो उनका ताल्लुक़ ही एक कराची के ताजिर ख़ानदान से था, और अमीर तरीन फैमिली, ताजिर फैमिली थी। और जो है PTI के अंदर ये कैसे आए, बास जो इनके मुखालफीन हैं वो ये कहते हैं कि नहीं, ये इन्होंने शौकत खानम को बहुत अच्छी खासी फंडिंग की, और वहीं से इन्हें मौका मिला कि वो इमरान खान साहब के करीब हो सके। खैर, ये एक इल्ज़ाम है जिसकी तरदीद उन्होंने ये तो नहीं की कि भाई मैंने शौकत खानम को फंडिंग नहीं की। अलबत्ता ये ज़रूर उन्होंने इस पर कमेंट्स उनके कभी नहीं मिले कि भाई ये तरीका अपनाया या उन्होंने क्या तरीका अपनाया। खैर, आप लोग बेहतर समझते हैं। तो सबसे पहले तो हमने पंजाब की जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं उनको मैं शुक्रिया भी अदा करना चाहूँगा। उनसे मैंने पूछा कि बताइए ये क्या माजरा हो गया, ये क्या ऐसा है, इलेक्शन कमीशन ने जो एतराज़ उठाया है, और वो एतराज़ इतना जालिम है कि उसको कैसे रिलीफ मिल जाएगा, कैसे आप अदालत में जाएंगे और कहेंगे कि जो हलफनामा हमने जमा कराया था वो क्या था, दुरुस्त था। तो आप खुद सुन लीजिए। बेसिकली तो अभी हमारे पास कानूनी ऑप्शन मौजूद है ना, तो इंशाल्लाह हम उन अवेलेबल जितनी भी ऑप्शन है उनको अवेल करेंगे। इंशाल्लाह होपफुली वी विल गेट रिलीफ। देखिए, मैंने अर्ज किया कि इलेक्शन कमीशन का जो भी फैसला, पहले भी एक फैसला आया हमारे एक किसी के जो हमारे मेंबर थे, उसके बाद जब हम हाई कोर्ट में गए तो हमें वहां से रिलीफ मिला। तो यहाँ भी हम उम्मीद रखते हैं कि फैसल वाडा साहब अवेलेबल जितनी भी कानूनी ऑप्शन, कानून के दायरे में रहते हुए हमारे पास जितनी ऑप्शन मौजूद है उनको अवेल करेंगे इंशाल्लाह। जी, ये तो देखें PTI का एक मौक़िफ़ है,
اور وہ یہی کہیں گے کہ ان کے ساتھ جو ہے ابھی تھوڑا سا صحیح نہیں ہوا. اب یہ تو نہیں کہوں گا کہ زیادتی ہو گئی. زیادتی کس بات کی ہو گئی بھائی؟ ڈاکومنٹ ہے، ڈاکومنٹ اگر ٹھیک جمع کرایا ہوتا تو فیصلہ آپ کے حق میں آ جاتا. اب ڈاکومنٹ ہی خراب ہے تو پھر کیا فیصلہ کیسے آپ کے خلاف نہ آئے تو اور کیا آئے؟ تو لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اب اس بات پر بھی بہت زیادہ سیاست چمکائی جا رہی ہے اور یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو ہٹانے کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں اور نواز شریف صاحب کو واپس لایا جائے گا اور دوبارہ وہی روایتی سیاست جو پہلے سے چل رہی تھی وہی سیاست ملک میں چلے گی. تو جب ایسی صورتحال بنتی ہے تو شیخ رشید صاحب جو کہ جن سے ہمارے بھی کسی دور میں اچھے مراسم ہوتے تھے جب صرف ان کے پاس کلم و دوات ہوتی تھی، لیکن اب کیا ہے ان کے پاس ظاہری بات ہے بلہ بھی ہے اور وہ ایک اہم منسٹری پر فائز ہیں. وہ پھر میدان میں آ کر جو ہے بیٹنگ بھی کرتے ہیں، بولنگ بھی کرتے ہیں. اب انہوں نے جو ہے فوری طور پر نو بال کا اشارہ دے دیا ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ نو بال ہے. اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا وہ بالکل نیوٹرل ہے. اسٹیبلشمنٹ موجودہ حکومت کے ساتھ ہے اور اس طرح کی کوئی بھی ایڈونچر ملک میں نہیں ہونے جا رہا اور نہ ہی اسٹیبلشمنٹ اس وقت جو ہے وہ اس طرح کی کوئی ایڈونچر کسی کو کرنے دے گی. نہایت نپے تلے الفاظ میں انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کا جو بیان ہے وہ دے دیا. خیر انٹیریئر منسٹر ہیں اور جو ہے وہ زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کیا کہہ رہی ہے اور اتنے بڑے سیاستدان ہیں کس کس کے ساتھ شیخ صاحب نہیں رہے. شیخ صاحب کی تو ایک لمبی کیا ہے داستان ہے. بس ہمیں تو کبھی کبھی ڈیوس روڈ پہ ہوٹل میں جو ہے وہ تمام صحافیوں کو بلا لیتے تھے تو ان کا سگار ہی یاد آتا ہے کہ کس انداز میں وہاں پر بیٹھ کے وہ افطاری کے بعد سگار پیتے تھے. خیر شیخ صاحب کی شخصیت جو ہے وہ خود ایک بہت بڑی خبر ہے. وہ جہاں بھی آ جائیں اب وہ سولو فلائٹ کرتے ہیں. تو یہ انہوں نے انفارمیشن دے دی ہے کہ کچھ اس طرح کا نہیں ہونے جا رہا، کوئی ایسا ایڈونچر نہیں ہے اور سیدھا سیدھا یہ ایک میچ چل رہا ہے اور پہلی اننگ اس کی ہو چکی ہے اور دوسری جو اننگ ہے وہ اگلے الیکشن میں اس کی ہونی ہے. اور یہ بات ذہن میں رکھیے گا بھائی، پہلے بھی ٹاس پی ٹی آئی جیت گئی تھی، اب جو دوسری اننگ ہے یعنی جو دوسرا الیکشن آ رہا ہے اس کے اندر بھی ٹاس پی ٹی آئی نے ہی جیت جانا ہے. کیوں؟ کیا ہے روز بروز پیشن گوئیاں جب ہوتی ہیں تو میں کہتا ہوں کہ اپنے پاؤں پر کلاڑی مارنے کی بات ہے کہ آپ کوئی بھی سیاسی پیشن گوئی کریں. جیسے کہ نواز شریف صاحب کو آنے کے لیے سپریم جو بار کونسل ہے، سپریم کورٹ بار کونسل نے کیا کیا کہ ایک درخواست دائر کی لیکن وہ کیا سپریم کورٹ نے کیا کر دی، اس کو خارج کر دیا. تو اب یہ خارج کر دینا درخواست کو یہ بھی یہ ظاہر کر رہا ہے کہ اتنی آسانی سے تو ان کی نااہلی کا اور نہ ہی جو ہے ترین صاحب کی نااہلی کا جو فیصلہ ہے وہ اتنی جلدی ریورٹ ہونے والا نہیں ہے، واپس نہیں ہونے والا. تو اب جو فیصل واوڈا صاحب ہیں جب اتنی بڑی بڑی شخصیات نااہل قرار دے دی گئی اور ان کے کیس واپس نہیں ہوئے تو میرا صرف ایک چھوٹا سا معصومانہ سا آپ سے یہ سوال یہ ہے کہ جب ان کے کیس واپس نہیں ہوئے تو واوڈا صاحب کا کیس کس طرح سے ریٹرن کرائیں گے، کس طرح سے اس کو چیلنج کریں گے اور کیسے وہ ڈاکومنٹس اور وہ حلف نامہ جو کہ پیش کر دیا گیا، اور کیا یہ قوم کے ساتھ مذاق نہیں ہے کہ اتنی بڑی تبدیلی کے دعوے دار اور کینڈیڈیٹ پہلے ایک جہانگیر ترین صاحب وہ نااہل ہوئے، اس کے بعد کیا ہے دیگر بھی کینڈیڈیٹس ہیں جن پر نااہلی کے جو ہے الزام لگتے رہے، کچھ ثابت بھی ہو گئے، کچھ باہر ہو گئے، اب ایک اور ہو گئے. جیسے کہ مسرت جمشید چیمہ صاحبہ نے بھی کہا کہ پہلے بھی ایک پہ اس طرح ہوا تھا، اس کو ریلیف مل گیا تھا. لیکن اب یہ دیکھنا ہوگا جو اتنا جارحانہ انداز اپنانے والے سیاستدان ہیں کیا ان کو اب عدالت سے کوئی ریلیف مل جائے گا. وہ جو حلف نامہ ہے اس کے بدلے میں کیا وہ کوئی ایسا چیز عدالت میں پیش کر دیں گے کہ جس کے بعد یہ سارا قصہ ختم ہو جائے گا. تو آپ یہ پاکستان میں جب سیاست ہے تو یہ میچ ہے، کبھی T20 بن جاتا ہے اور کبھی ون ڈے.
لیکن یہ جو اننگ ہے نا، یہ ٹیسٹ میچ ہے، یہ اسی طرح چلتی رہے گی، اور جیسے جیسے تبدیلی آئیں گی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اور اگر میرا یہ ویلاگ آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔